बीबी करबला से चली, बीबी ने कहा मैं शाम आ रही हूं, अब मैं तुम में ताकत है तो तू हमें खत्म करके दिखा। इसने शहर के दरवाजे बंद करवाए थे खौफ की वजह से, इसने छतों पे औरतें बताई थी डर की वजह से, इसने बदमाश इकट्ठे किए थे। अली की बेटी न पहुंचे, बीबी गुजरती जा रही थी, बीबी यजीदियत के सरों पे पांव रख के चलती जा रही थी, पत्तल खत्म होते जा रहे थे, शहर गुजरते जा रहे थे, लेकिन अली की बेटी के अज़म में कमी नहीं आ रही थी। बीबी चलती चलती ये सबसे पहला जुलूस जो हुसैन के हक में निकाला था, ये अली की बेटी ने निकाला था, और यजीद की कोशिश थी ये जुलूस रुक जाए, ये जुलूस ना पहुंचे। यही वजह है कि आज तक जब भी हुसैन का जुलूस निकलता है तो हर दौर का यजीदी कहता है इससे आगे नहीं जाएगा, यहाँ से आगे नहीं बढ़ेगा, यहाँ से जुलूस का रूट बदल दो। बीबी चलती चलती हर ताकत हर रुकावट को अबूर करती करती शाम शहर में दाखिल हो चुकी थी। यजीदियत सहमना शुरू हो गई, यजीदियत कांपना शुरू हो गई। बीबी चलती चलती यजीद के महल में पहुंची, अली की बेटी रस्सियों में जकड़ी थी। बीबी ने पहला कदम यजीद के दरबार में लगा, ओ हिंदा का बेटा नजरें उठा, देख ज़हरा की बेटी से चली तो बतूल थी, मक्के में आई तो जानशीन रसूल बन गई, करबला में 8 दिन हसन बनी रही, शाम गरीबा की एक रात अब्बास बन गई, 11 मुहर्रम को दोबारा अली बन गई, करबला से कूफा आई, कूफा से शाम पहुंची, 72 बाजारों से गुजारी गई, 144 गलियों में रोकी गई, 288 मोड़ों पे मारी गई, 9 बार शराबी के दरबार में बगैर चादर के बुलाई गई, 1 साल बगैर छत वाले जिंदान में बिठाई गई, शाम से रिहा होके फिर मदीने गई, मदीने से कैद होके दोबारा शाम आई, 6666 मील नंगे पांव नंगे सर सफर करके 15 रजब को शाम की पहाड़ी पे आके रो के कह दी मेरे अल्लाह अब ज़ैनब था। चला गया अबू सुफियान का बेटा, मरते मरते अपने बेटे को कह गया, मेरा बाप एक वसीयत करके गया था, मैंने पूरी जिंदगी कोशिश की, मैंने दमिश्क में हुकूमत की, मैंने बहुत कोशिश की कि मैं खानदान पैगंबर का कोई फर्द लेके आऊं, मैं लाने में कामयाब ना हो सका। अली ने मेरी हर साजिश को समझ लिया, मुझे सफीन में हराया, मुझे जमल में मेरी साजिश को नाकाम बनाया, मुझे नहरवान में अली ने अकेला कर दिया। अब तू वक्त जाया ना करना, मेरे बाद तख्त पे बैठते ही पहला काम ये करना, खानदान पैगंबर के फर्द से बैत मांगना, अगर वो बैत ना करे उन्हें कैद कर लेना, उन्हें कैद करके शाम ले आना, शाम लाके एक बार अपने तख्त पे बैठ के किसी एक को खड़ा करके कह देना, जा मैंने तुझे आजाद किया। जब तू ये कह देगा हमारी हुकूमत का नशा पूरा हो जाएगा, हमने अपने बाप की वसीयत पे अमल कर लिया, फिर बनी उमैया क़यामत तक सर उठा के जिएंगे, हमने बनी हाशिम से बदला ले लिया। यजीद मलाउन तख्त पे बैठा, इसने हुसैन से बैत का मुतालबा किया, हुसैन इब्न अली ने इनकार किया। 28 रजब को अपने इंसान, अपने अहबाब, अपने रिश्तेदार, अपनी खवातीन के साथ हुसैन इब्न अली चले, हुसैन मक्का में पहुंचे, इसने कातिल भेजे, हुसैन ने मक्का छोड़ा, हुसैन आज़म सफर हुए, हुसैन नैनवा के जंगल में आ गए, हुसैन गाजरिया पहुंच गए, हुसैन करबला पहुंच गए, करबला में हुसैन ने इसकी साजिश को नाकाम बनाया। इसने अपने लश्कर के सरदार उमर इब्न साद से कह दिया था तूने हुसैन को कत्ल करना है, लेकिन हुसैन के खानदान में से, खानदान पैगंबर में से एक मर्द बचाना है, एक मर्द जिंदा रखना है जिसे तूने शाम लेके आना है, वरना जिन्होंने हुसैन का असगर शहीद कर दिया था वो सैयदुल साजिदीन को भी शहीद कर सकते थे। इसका हुक्म था एक जिंदा रखना है, एक बचा के लेके आना है, किसी एक फर्द को लेके आना। सैयदुल साजिदीन इमाम मोहम्मद बाकर ये करबला से निकले, शाम की तरफ इन्हें कैद करके लेके जाया जा रहा था, ये करबला से निकले, ये होते हुए कूफा से, ये गलियों और बाजारों से निकलते हुए शाम की तरफ ये कारवां चल रहा था, शाम की तरफ ये काफिला चल रहा था। जैसे जैसे ये काफिला रिसालत पैगंबर, ये काफिला दीन और हिदायत, ये कारवान तौहीद शाम की तरफ जा रहा था। शाम में दमिश्क सज चुका था, गलियां सज गई थी, बाजार सज गए थे। इसने मनाती करवा दी, जहां जहां कोई सफीर रहता है शाम पहुंचे। आज हम वही 70 साल पुराना बदला लेने लगे हैं। वो जो मेरे दादे को कहा था जा मैंने तुझे आजाद किया, जा मैंने तुझे आजाद किया, आज मैं वो बदला लेने लगा हूं। आज उस बदले का वक्त आ गया है। इसने मुअर्रख बुला लिए, इसने उमरा बुला लिए, इसने सफीर बुला लिए। शाम दमिश्क का दरबार इसने भर दिया, दमिश्क भर चुका था, बाजारों में रश था, गलियों में रश था, बाजारों में तातील हो चुकी थी। आज बनी हाशिम से बदला लिया जाएगा, आज बनी हुमैया वो 70 साल पुराना बदला लेंगे। ये शाम के बाजार तक दरबार सब कुछ सज चुका था। ये कारवान तौहीद शाम के बाजार में होता हुआ अली की बेटी की क़ियादत में यजीद के महल की जाना बढ़ रहा था। बीबी का पहला कदम दरबार में आया, दरबार में सैयदुल साजिदीन का फातिह शाम का पहुंचना था।
تھا, यजीद तख्त पे बैठा, इसने अपने सर पे अपने बाप वाला ताज रखा, इसने सोने की जंजीरें पहनी, इसने कहा आज बनी उमैया अपना वकार दुनिया को बताएंगे, हम बनी हाशम से बदला लेंगे, आज वो पुरानी और दरीना दुश्मनी के बदले का दिन आ गया है. ये तख्त पे बैठा, दरबार खचाखच भरा हुआ था और मुर्रिखीन हाथों में कागज कलम लेके लिखने के लिए तैयार बैठे थे कि यजीद ने वो बदला ले लिया. सैयदुल साजिदीन हाथों में जंजीरें पहन के इसके तख्त के सामने आके खड़े हुए. इसने अपने दिल में इरादा किया कि वो लफ्ज कहूं जो 70 साल पहले मक्का में कहा गया था, जब मैंने तुझे आजाद किया. जुमला इसके दिल से निकल के इसकी जुबान की नोक में भी आया, अभी इसके मुंह और लब खुले न थे. ये सज्जाद के कांधे पे एक मस्तूर का हाथ आया, अली की बेटी ने सज्जाद को पीछे हटाया और यजीद को देखा, यब्ना तुल्का, वह हमारे आजाद करता गुलाम के बेटे. हमारे आजाद करदा गुलाम के बेटे. आप ये ना समझेंगे गुलाम तो अहले बैत की गुलामी तो आजाद होती है, तो इन्हें अहले बैत गुलाम कह रहे, नहीं, तुल्का का लफ्ज आया है. किबला तशरीफ फरमा है, तिलाक वो आजादी है जिसके बाद वापसी नहीं होती. हाँ, जहां आजाद के लिए बहुत से गुलाम को आजाद किया जाए, हुर भी आजाद करदा गुलाम को कहते हैं, लेकिन ये वो गुलाम होता है जो आजाद हो जाए और फिर वापस ना लिया जाए. बीबी ने कहा, ए हमारे आजाद करदा गुलाम के बेटे. अब इसने दरबार अपना भरा था और मुअर्रख ने लिख दिया कि एक बीबी ने दरबार में खड़े होके हाकमे वक्त को कहा, हमारे गुलाम के बेटे. मुर्रिखीन अपने बुलाए थे, तारीख ज़ैनब की लिखी जा रही, कागज कलम इसका खरीदा हुआ था और शुजात सैयदा की लिखी जा रही थी. ऐ हमारे आजाद करदा गुलाम के बेटे, जिन्होंने मक्का देखा ही नहीं था, जिन्होंने मदीना देखा ही नहीं था, जो लोग बहुत बाद में मुसलमान हुए और दमिश्क को मरकज़ इस्लामी समझते थे, इन्हीं की आदतों अतवार को दीन समझते थे, उनके लिए यह बात बड़ी नहीं थी. उन्होंने सर उठाया, सर उठा के, हमने तो तेरी बैत की, हमने तो तेरे बाप की भी बैत की, हमें आज पता चला तुम लोग गुलाम की औलाद हो. फातिह शाम क्यों बनी? तुम गुलाम ज़ादे हो. तुम तो कहते थे कि तुम तो मक्का में सरदार थे, तुम तो मक्का में राज करते थे, तो ये बीबी क्या है, ये क्या कह रही है? गुलाम के बेटे. दरबार भर गया, आवाजें आनी शुरू हुई, ये तो गुलाम का बेटा है, ये तो गुलाम का बेटा है. ये तो अरब ताना समझते थे, किसी पिसरे गुलाम का, किसी छोटे खानदान के बंदे की बैत कर ली जाए. उन्होंने कहा, हमने क्या किया, किसकी बैत कर ली? ये खातून कह रही है ये गुलाम का बेटा है. दरबार में शोर मचा, कौन है ये, कौन है ये, कौन है ये? अब शहजादी कड़ियों में बोली. बीबी कहा, यजीद तारुफ तू करवाएगा या मैं करवाऊं? तू बताएगा तू कौन है या मैं बताऊं कि मैं कौन हूं? यह कह के बीबी ने खुतबा शुरू किया. अभी शहजादी अल्लाह की हामद बयान कर रही थी, या यजीद ने अपने किराए के खतीबों को खड़ा किया. कहने लगा, किस बात की तनख्वाहें लेते हो? वो देखो, वो हुसैन की बहन मेरी सारी सल्तनत का शराजा बिखेर रही, उठो मेरे हक में तकरीर करो. इसके किराए के खतीब उठे, उसका, सुनो दमिश्क वालों, इस बीबी ने क्या कहा? गुलाम का बेटा, हम तुम्हें बताते हैं. हां हां, बनी उमैया मक्का में रहते थे, हां हां, बनी हाशम भी मक्का में रहते थे. बनी हाशम में अल्लाह ने नबूवत उतारी थी, बनी उमैया ने उस नबूवत को तस्लीम किया और उस नबी का कलमा पढ़ा. बनी उमैया सरदार होने के बावजूद बनी हाशम के उस फर्द को नबी समझते थे, क्योंकि अल्लाह ने उसे नबूवत दे दी. जिसे अल्लाह दे उसे मान लेना चाहिए. तो जब अल्लाह ने इनके घर में नबूवत उतारी तो इसके दादा ने, इसके नाना का कलमा पढ़ा, और आज उसी अल्लाह ने हुकूमत इसको दे दी, तो ये क्यों तस्लीम नहीं कर रहे? इन्हें चाहिए ये इख्तियारात यजीद को तस्लीम करें.
حاکم کے اختیارات کو تسلیم کرے. یہ جملہ نہیں تھا، یہ سازش تھی. اگر اس سازش کا جواب نہ ہوتا آج مورخ لکھ دیتا کہ ہاں یہ دلیل ہے کہ اللہ نے جب انہیں طاقت دی، اختیار دیا، اقتدار دیا تو انہوں نے مانا. جب اللہ نے وہی اقتدار انہیں دیا تو یہ کیوں نہیں مان رہے؟ بار بار دربار سے ایک آواز آ رہی تھی، اللہ نے اختیار دیا ہے، اللہ نے اختیار دیا ہے، اللہ نے اختیار دیا ہے. اب یہ دشمن کا دربار تھا. شہزادی کو مناظرے کے لیے نہیں بلایا گیا تھا، شہزادی کو علم سیکھنے کے لیے نہیں بلایا گیا تھا، شہزادی کو رسیوں میں کھڑا کیا ہوا تھا. اب بی بی کے لیے بساط علم ہوتی تو علی کی بیٹی پھر بتاتی کہ ہم کون ہیں. اب بی بی نے اس سازش کو ناکام بنانا تھا. میں فاتح شام پڑھو نوجوانوں، بی بی نے اس سازش کو ناکام بنانا تھا. کیا آواز آ رہی تھی سامنے سے؟ اس کے اختیار کو نہیں مانا، اس کے اختیار کو نہیں مانا، اس کے اختیار کو نہیں مانا. اختیار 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 اختیار، اتنا یہ لفظ گونج رہا تھا. یہ شہزادی بولی، سن یزید، تو کہتا ہے ہم نے تیرے اختیار کو نہیں مانا. میں تم سے کوئی بات کرنا چاہتی ہوں لیکن میں کیا کروں؟ میں تم تک اپنی آواز نہیں پہنچا پا رہی، اس لیے کہ تیرے دربار میں یہ روشن دان ہے، ان سے تیز ہوا آ رہی ہے. تھوڑی دیر کے لیے یہ ہوا روک. جنہیں مجلس سننے کا ڈھنگ آتا ہے وہ بولنا. جو بی بی سے کچھ لینے کے لیے آئے، کچھ آج کی شب مانگنے کے لیے آئے. یزید نے کیا کہا؟ کہہ کے لگا کے آواز دی، یزید حاکم وقت، بنت علی کہہ رہی ہے کہ ہوا کو روک. کہکوں کی آواز گونجی، ہوا کو کون روک سکتا ہے؟ بی بی کہا اچھا یزید، پھر تیرے دربار میں گھوڑوں پہ سپاہی بیٹھے ہیں اور گھوڑے اپنے سم اٹھا اٹھا کے زمین پہ مار رہے ہیں، ان گھوڑوں کے سموں کا شور آ رہا ہے، تھوڑی دیر کے لیے گھوڑوں کے سم روک. پھر کہکے کی آواز آئی، یہ کون روک سکتا ہے؟ تیرے دربار میں اونٹ کھڑے ہیں اور اونٹ اپنی گردنوں کو ہلا رہے ہیں، ان کی گردنوں میں گھنٹیوں کا شور ہے، یہ شور روک. جو جوان بیٹھے ہو کلیجے پہ ہاتھ رکھنا. میں فاتح شام کی عزت کا جملہ پڑھنے لگا ہوں، اتنا جملہ کہنا تھا. یزید نے کہا کیا کہہ رہی ہے علی کی بیٹی، کیا کہہ رہی ہے حسین کی ماں؟ کبھی کہتی ہے کہ تو ہوا روک، کبھی کہتی ہے سم روک، کبھی کہتی ہے اونٹوں کے گردنوں کی گھنٹیاں روک. یہ سب کچھ کون روک سکتا ہے؟ انسان تو یہ کام نہیں کر سکتا، انسان تو ان چیزوں پہ قادر ہی نہیں ہے. کون کر سکتا ہے؟ کون کر سکتا ہے؟ یہ ہمارے اختیار میں نہیں، یہ ہمارے اختیار، یہ ہمارے اختیار میں، یہ ہمارے اختیار میں نہیں. اتنا جملہ کہنا تھا. علی کی بیٹی نے کڑیوں سے ہاتھوں کو اٹھایا. بی بی کی آواز آئی، اسکت، خاموش ہو جاؤ. اتنا کہنا تھا. جو ہوا آئی تھی وہ وہیں پہ رک گئی. جس گھوڑے نے سم اٹھایا تھا نیچے نہیں رکھا، جس اونٹ کی گردن مڑی تھی واپس نہیں آئی، جس گھوڑے کے نتھرے سے سانس گیا تھا واپس نہیں آیا، جس کی دل کی دھڑکن چلی تھی وہ وہیں پہ رک گئی، جس کی انگلی اٹھی تھی وہیں پہ رک گئی، جس کی آنکھ کھلی تھی وہ بند نہ ہو سکی، جس کا منہ کھلا تھا وہ بند نہ ہو سکا. جب پورے دربار میں ہر کوئی پتھر کا مجسمہ بن گیا، ہر کوئی ایسے ہو گیا کہ کوئی بھی حرکت نہیں کر سکتا تھا، شہزادی یزید کے تخت کے سامنے گئی. بی بی نے ٹھوک کر مار کے، اب بتا اختیار تیرے پاس ہے یا ہمارے؟ اس اختیار کے مالک تو ہے یا ہم ہیں؟ کہاں ہے تیرا اختیار؟ کہہ ان سے کہ تیرا اختیار مانے. اتنا کہنا تھا. یہ اس نے مؤذن سے کہا اذان دے. کوئی جواب نہیں ہے میرے پاس علی کی بیٹی کے لفظوں کا. تو اذان دے گا، یہ اذان کے احترام میں خاموش ہو جائے گی. 5 لوگ اکٹھے کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا اللہ اکبر. شہزادی نے کہا جل جلالہ ربی، اللہ ہی وہ رب ہے جس کے لیے میں یہاں کھڑی ہوں. اشہد ان لا الہ، فرمایا اسی کی گواہی دینے کے لیے تو میں آئی ہوں. جو ہی مؤذن نے کہا اشہد ان محمد رسول، بی بی پھر دربار سے بولی. بی بی نے کہا یزید اب بتا، جیتا تو ہے یا ہم ہے؟ اگر تجھ میں طاقت ہے تو اذان سے میرے نانے کا نام نکال، اپنے دادے کا نام لے. اختیار کل بھی ہمارے پاس تھا، اختیار آج بھی ہمارے پاس. یہاں پر بی بی نے ایک جملہ کہا. بی بی نے فرمایا یہ جو رسیاں تو نے ہمیں پہنائی، تو کیا سمجھتا ہے ہم تیرے کہتی ہیں؟ ہم مشیت پروردگار کے کہتی ہیں.
اگر ہم نے اس سے یہ عہد نہ کیا ہوتا تو تیری کیا مجال تھی تو حسین کی گردن کو کاٹ لیتا. یہ تو نے سر حسین کو تن سے جدا نہیں کیا, یہ وعدہ حسین کا اپنے اللہ سے تھا. شہزادی دربار یزید میں کہتی ہے اٹھی ہوں علی بن کے میں وعدوں کو نبھانے, نکلی ہوں میں شبیر کے مقصد کو بچانے, آئی ہوں تیرے گھر تیری اوقات بتانے, لگ جائیں گے سب آج تیرے ہوش ٹھکانے. ارے بولوں گی تو آئے گی صدا قہر جلی ہے, سب لوگ یہ سمجھیں گے کہ منبر پہ علی. وہ شیر کی بیٹی ہے, سوا شیر لگے گی. یہ سوچ کے شبیر کو مقتل میں سکون تھا, زینب کو علی ہونے میں کیا دیر رہا. یہ سن کے میرا بابا ہے علی.